बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि एक आम सा टमाटर जो हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा है, आपकी ज़िंदगी के लिए कितना ख़तरनाक साबित हो सकता है? जी हाँ, वही टमाटर जो आप रोज़ खाने में इस्तेमाल करते हैं, जो आपके किचन में हमेशा मौजूद होता है, उसके बारे में एक ऐसी बात सामने आई है जिसने सोशल मीडिया पर तहलका मचा दिया है। कहा जा रहा है कि अगर आपके टमाटर पर दो खास निशान नजर आ जाएं, तो वो सिर्फ एक सब्जी नहीं रहती बल्कि एक जहर बन जाती है। जी हाँ, वही जहर जो आपकी सेहत को तबाह कर सकता है, आपके पूरे घर को खतरे में डाल सकता है और आपके लिए एक बड़ी मुसीबत बन सकता है। ये निशान जो अक्सर टमाटरों पर देखे जा रहे हैं, ऐसे हैं जैसे किसी ने जानबूझकर इन पर वार किया हो। सोशल मीडिया पर यह दावा किया जा रहा है कि ये निशान सांप के दांतों के हैं जो टमाटर को काट कर उसमें जहर छोड़ देते हैं, और ये जहर जब आपके जिस्म में दाखिल होता है तो आपके लिए इंतहाई खतरनाक साबित हो सकता है। सोचिए कि आम सी सब्जी जो आपकी प्लेट में हर रोज मौजूद होती है, कैसे आपकी जान ले सकती है। क्या आपने कभी गौर किया कि आपके खाने में क्या शामिल है? अगर ये निशान आपके टमाटर पर हों तो क्या आप अपने घर वालों की सेहत को खतरे में डाल सकते हैं? ये सवाल आपको जरूर सोचने पर मजबूर करेगा। लेकिन ठहरिए, ये बातें सिर्फ दावे हैं या इसके पीछे कोई हकीकत भी छुपी है? क्या वाकई ये निशान आपके लिए इतने खतरनाक हैं जितना बताया जा रहा है, या ये सब एक झूठ और अफवाह है? आज की इस वीडियो में हम आपको इस राज की हकीकत बताएंगे और ये भी कि आपको ऐसे टमाटरों से कैसे बचना है। लेकिन इससे पहले अगर आप चाहते हैं कि आपको इस तरह की मजीद मालूमाती और हकाइक पर मबनी वीडियोस मिलें तो फौरन हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब करें। यह चैनल आपके लिए ज़िंदगी के हर अहम पहलू पर रोशनी डालता है और इस्लामी तालीमात के साथ साथ ज़िंदगी की रहनुमाई भी फराहम करता है। वीडियो को लाइक करें और अपने अजीज़ों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इस खतरे से आगाह हो सकें। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, सबसे पहले उन अफवाहों पर बात करते हैं जो सोशल मीडिया पर आजकल गर्दिश कर रही हैं और लोगों के दिलों में खौफ पैदा कर रही हैं। सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां एक छोटी सी बात लम्हों में लाखों लोगों तक पहुंच जाती है और अक्सर ये बात बगैर तहकीक के वायरल हो जाती है। टमाटर पर मौजूद दो निशानों के हवाले से ये दावा किया जा रहा है कि सांप के दांतों के निशान हैं। कहा जाता है कि जब ये टमाटर दरख्तों पर लगे होते हैं तो सांप इन पर हमला करते हैं और अपना जहर छोड़ देते हैं, जिनसे ये टमाटर जहरीले बन जाते हैं और इंसानों के लिए जानलेवा साबित होते हैं। लेकिन इस बात पर गौर करें कि ये दावा किस हद तक हकीकत पर मबनी है। सांप जो एक गोश्तखोर जानदार है, क्या वाकई सब्जियों और फलों पर हमला कर सकता है? और क्या इसका जहर किसी फल या सब्जी के जरिए इंसानी जिस्म में मुंतकिल हो सकता है? अफवाहों का एक बड़ा मसला यह है कि यह आम इंसानों के खौफ से खेलती हैं। जब किसी चीज़ को जहर आलूद या ख़तरनाक करार दिया जाता है तो लोग फ़ौरन इस पर यकीन करने लगते हैं, ख़ास तौर पर जब वो बात बार बार उनके सामने आए। यही कुछ टमाटर के साथ भी हो रहा है। अगर हम साइंसी नुक्ता नज़र से देखें तो सांप का जहर सिर्फ जानदारों पर असरअंदाज होता है, जैसे इंसान या जानवर। इसका मकसद शिकार को मफलूज करना या मारना होता है, ना कि किसी सब्जी या फल को जहरीला बनाना। मजीद बरात सांप की फितरत यह है कि वो ऐसे जानदारों को निशाना बनाते हैं जो हरकत करते हैं, और पौधे या उन पर लगे हुए फल और सब्जियां उनके शिकार की फहरिस्त में शामिल ही नहीं होते। यह अफवाह इस कदर फैल चुकी है कि लोग न सिर्फ खौफजदा हैं बल्कि अपने घरों में टमाटर का इस्तेमाल कम कर रहे हैं। ये एक बड़ी गलत फहमी है जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। एक और बात यह है कि जो तस्वीर सोशल मीडिया पर दिखाई जा रही है वो भी अक्सर फोटोशॉप या गलत मालूमात के साथ शेयर की जाती है। इन तस्वीर में टमाटर पर निशान ऐसे दिखाए जाते हैं जो आम आपको अजीब और ख़तरनाक लगें, लेकिन सच ये है कि ये निशान कुदरती अवामिल जैसे कीड़ों के काटने, फंगस या टमाटर की जिल्द की खराबी की वजह से बनते हैं। लिहाजा इन अफवाहों का मकसद सिर्फ लोगों को डराना और सनसनी फैलाना होता है। अफवाहों के पीछे छुपी नफ्सियात भी समझने की ज़रूरत है। इंसान जब किसी चीज़ को अपनी सेहत या ज़िंदगी के लिए ख़तरनाक समझता है तो वो फ़ौरन उस पर रद्द अमल देता है। यही वजह है कि लोग तहकीक किए बगैर ऐसी बातों पर यकीन कर लेते हैं। अब हम अगले मरहले में जानेंगे कि इन निशानात की असल हकीकत क्या है और ये कैसे बनते हैं। लेकिन इससे पहले ये ज़रूरी था कि इन अफवाहों का पर्दाफाश किया जाए ताकि आप इनके असरात से आज़ाद हो सकें। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, जैसा कि हमने अफवाहों का जायज़ा लिया और ये वाज़ेह किया कि सांप के दांतों और जहर के हवाले से जो दावे किए जा रहे हैं वो बेबुनियाद हैं, अब हम इस हकीकत की गहराई में जाएंगे कि ये निशान हकीकत में क्यों और कैसे बनते हैं। टमाटर पर ये निशानात जो कुछ लोगों को ख़तरनाक लगते हैं, दरअसल कुदरती अवामिल, माहौलियाती असरात और बाज़ औक़ात बीमारियों की वजह से पैदा होते हैं।
ٹماٹر ایک نازک پھل ہے اور اس کی جلد ہر قسم کے خارجی عوامل سے متاثر ہو سکتی ہے۔ مثال کے طور پر جب کسی کیڑے یا حشرات کاٹتے ہیں تو ٹماٹر کی جلد پر نشان بن جاتے ہیں۔ یہ نشان عام طور پر چھوٹے سوراخوں یا دھبوں کی شکل میں ظاہر ہوتے ہیں، اور یہی وہ نشان ہے جنہیں غلط فہمی کی بنیاد پر سانپ کے دانتوں کے نشان کہا جا رہا ہے۔ کیڑے اور حشرات جیسے ہارن ورم یا دوسرے چھوٹے کیڑے اکثر ٹماٹروں کو نقصان پہنچاتے ہیں اور ان کے کاٹنے کی وجہ سے جلد پر داغ پڑ جاتے ہیں۔ اسی طرح نمی کی زیادتی یا زیادہ بارش کے باعث ٹماٹر کی جلد پھٹ جاتی ہے، اور ان پھٹے ہوئے حصوں پر بھی ایسے نشانات بن سکتے ہیں جو کچھ لوگوں کو عجیب لگتے ہیں۔ سورج کی زیادہ روشنی اور حرارت بھی ٹماٹر کو نقصان پہنچا سکتی ہے، جس کے نتیجے میں اس کی جلد پر ہلکے یا گہرے دھبے پیدا ہو جاتے ہیں۔ فنگل انفیکشن بھی ایک اہم وجہ ہو سکتی ہے۔ جب ٹماٹر پر فنگس کا حملہ ہوتا ہے تو اس کی جلد پر داغ دھبے بن جاتے ہیں۔ ان میں اینتھراکنوز اور ارلی بلائنڈ جیسی بیماریاں شامل ہیں جو ٹماٹر کے پھل کو کمزور کر سکتی ہیں اور اس پر نشانات چھوڑ سکتی ہیں۔ غذائی اجزاء کی کمی بھی اس مسئلے کا سبب ہو سکتی ہے۔ اگر پودے کو مناسب مقدار میں کیلشیم یا دوسرے ضروری اجزاء نہ ملیں تو یہ ٹماٹر کے نیچے یا دوسرے حصوں میں داغ پیدا کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر بلاسم اینڈ روٹ ایک عام مسئلہ ہے جو ٹماٹر کے نچلے حصے میں گہرے دھبے پیدا کرتا ہے۔ یہ تمام عوامل قدرتی ہیں اور ان کا سانپ کے زہر سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ایسے نشانات کو دیکھ کر گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ان کا مطلب یہ نہیں کہ ٹماٹر زہریلا ہو گیا ہے۔ اگر آپ کو ٹماٹر پر ایسے نشانات نظر آئیں تو آپ انہیں دھو کر اور خراب حصہ کاٹ کر استعمال کر سکتے ہیں۔ اب ہم مزید دیکھیں گے کہ ایسے ٹماٹروں کو استعمال کرتے ہوئے کن باتوں کا خیال رکھا جائے اور ان نشانات سے بچنے کے لیے کیا احتیاطی تدابیر اختیار کی جا سکتی ہیں۔ یہ احتیاطیں آپ کی صحت کو محفوظ رکھنے میں مدد کریں گی اور آپ کو بلا وجہ کے خوف سے بچائیں گی۔ جب ہم ٹماٹر کو استعمال کرنے کی بات کرتے ہیں تو کچھ بنیادی اصولوں اور احتیاطی تدابیر کو اپنانا ضروری ہے تاکہ نہ صرف ہم اپنی صحت کو محفوظ رکھ سکیں بلکہ کسی بھی ممکنہ خطرے سے بچ سکیں۔ اگرچہ ٹماٹر پر موجود یہ نشانات قدرتی ہیں اور ان کا زہریلے اثر سے کوئی تعلق نہیں، لیکن صفائی اور حفاظت کے اصولوں کو اپنانا ہمیشہ اہم ہے۔ سب سے پہلے ہمیشہ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ کسی بھی سبزی یا پھل کو استعمال کرنے سے پہلے اسے اچھی طرح سے دھونا ضروری ہے۔ ٹماٹر کو صاف پانی میں دھوئیں تاکہ اس کی سطح پر موجود دھول، کیمیکلز یا کسی بھی قسم کی گندگی ختم ہو جائے۔ اگر آپ چاہیں تو ہلکے گرم پانی کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، جس سے ٹماٹر کی جلد پر موجود چھوٹے ذرات بھی صاف ہو جائیں گے۔ اگر ٹماٹر پر کوئی نشان نظر آ رہا ہو یا کوئی حصہ خراب ہو تو اس حصے کو چھری کی مدد سے کاٹ کر الگ کر دیں۔ خراب حصہ کاٹنے کے بعد باقی ٹماٹر کو استعمال کیا جا سکتا ہے، بشرطے کہ وہ اندر سے ٹھیک ہو۔ یہ ایک عام عمل ہے جو زیادہ تر لوگ روزمرہ میں کرتے ہیں، لیکن بعض اوقات لوگ ایسے ٹماٹروں کو مکمل طور پر پھینک دیتے ہیں جو بالکل ضروری نہیں۔ جب آپ ٹماٹر خریدنے کے لیے جائیں تو ہمیشہ تازے اور بغیر داغ والے ٹماٹر کا انتخاب کریں۔ اگرچہ چھوٹے موٹے نشانات یا قدرتی دھبے ہو سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ ایسے ٹماٹر خریدیں جو صاف ستھرے اور صحت مند دکھائی دیں۔ بازار میں بعض اوقات ایسے ٹماٹر بھی دستیاب ہوتے ہیں جو زیادہ دنوں تک رکھے گئے ہوں اور ان پر فنگس یا دوسرے خراب اثرات نمایاں ہوں۔ ایسے ٹماٹروں سے بچنا ضروری ہے۔ آخر میں ہم نے اس ویڈیو پر ٹماٹر پر موجود نشانات کی حقیقت کو تفصیل سے سمجھا، افواہوں کا جائزہ لیا، سائنسی وضاحت کے ذریعے ان نشانات کی اصل وجوہات کو جانا اور آخر میں احتیاطی تدابیر کے بارے میں بات کی۔ یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ ٹماٹر پر موجود نشانات سانپ کے دانتوں کے نہیں بلکہ یہ قدرتی عوامل کیڑوں یا بیماری کی وجہ سے بنتے ہیں اور ان سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ معلومات آپ کی صحت اور زندگی کے لیے اہم ہیں اور امید ہے کہ آپ ان باتوں کو اپنی روزمرہ کی زندگی میں اپنائیں گے۔ اگر آپ ایسی ہی مزید معلوماتی اور حقیقت پر مبنی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ یہ چینل آپ کے لیے اسلامی تعلیمات، حقائق اور روزمرہ زندگی کے مسائل کے حل کے لیے بہترین رہنمائی فراہم کرتا ہے۔ ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں اور اسے اپنے دوستوں اور اہل خانہ کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ یہ معلومات زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ ہم آپ کے لیے اسی طرح کی مزید دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز لاتے رہیں گے۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔